मक्कार औरत के मक्कर व फरेब के चंद। 1 नंबर, बनी इसराइल में एक नेक मर्द था। उसकी खूबसूरत बीवी ने किसी नौजवान से दोस्ती कर ली। औरत ने नौजवान को ऐसी कुंजी बता दी कि जब चाहे वह औरत के पास चला आए। एक दिन उसके ख्वाहिन ने कहा, मुझे तेरी हालत अच्छी मालूम नहीं होती, लिहाजा पाकीज़ा पहाड़ पर जाकर कसम उठाओ कि कोई खयानात नहीं हुई है। उसने कहा, बहुत अच्छा। जब उसका ख्वाहिन किसी काम के लिए बाहर चला गया तो औरत ने नौजवान को बुलाकर सारा माजरा सुनाया। नौजवान ने इससे बचाव की क्या सूरत हो सकती है। औरत ने कहा कि किराए पर गधे की सवारी करने वाले का लिबास पहन लेना और शहर के बाहर फला जगह पर खड़े होकर इंतज़ार करना। जब औरत का ख्वाहिन आया तो उसने कहा, मुक़द्दस पहाड़ पर जाने की तैयारी करो। औरत अपने ख्वाहिन के साथ सफ़र के लिए चल पड़ी। शहर से बाहर निकलकर जब उसने गधे वाले को देखा तो बहाना करने लगी कि मैं थक गई हूँ, बाकी सफ़र गधे पर सवार होकर करूँगी। ख्वाहिन ने औरत को गधे पर सवार करा दिया। जब सवारी पहाड़ पर पहुँच गई तो औरत उतरते वक्त जानबूझकर गिर गई और अपने सतर से कपड़ा हटा दिया। फिर अफसोस करती उठ खड़ी हुई और ख्वाहिन के सामने कसम उठाकर कहने लगी कि खुदा की कसम, तेरे सिवा मेरा पोसीदा बदन किसी ने नहीं देखा, मगर हाँ, इस गधे वालों ने देख लिया। पूछा कि 2 नंबर, एक औरत की नौजवान से आशनाई हो गई। जब औरत का ख्वाहिन घर से बाहर चला जाता तो वह औरत नौजवान को घर बुला लेती और बदकारी में अपना वक्त गुजारती। एक बार किसी बात पर उस औरत की नौजवान से बात बिगड़ गई। नौजवान ने गुस्से में आकर कसम उठा ली कि तुम्हारे ख्वाहिन के सामने तुम्हारे साथ बदकारी करके रहूँगा। कुछ दिनों के बाद गुस्सा ठंडा हुआ तो नौजवान ने कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि मैं अपनी कसम को कैसे पूरा करके दिखाऊं। औरत ने कहा, तुम्हारे लिए मुश्किल है, लेकिन अगर मैं चाहूं तो मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। नौजवान ने उसकी समझदारी की तारीफ़ करते हुए कहा कि तुम वाकई नामुमकिन को मुमकिन बना सकती हो। उस औरत के घर में खजूर का एक बहुत ऊंचा पेड़ था, जिसकी खजूरें बहुत जायकेदार थीं, मगर उस पर चढ़ने और उतरने में बहुत देर लगती थी। एक दिन उस औरत ने ख्वाहिन से कहा कि मेरा दिल चाहता है कि इस पेड़ की खजूरें अपने हाथ से तोड़कर तुम्हें खिलाऊं। ख्वाहिन ने समझा कि बीवी अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है। उसने औरत को इजाज़त दे दी। वह औरत रस्सी नमा कमंद के ज़रिए पैर पर चढ़ गई। ख्वाहिन नीचे खड़ा इंतज़ार कर रहा था। जब औरत ने खजूरें तोड़ ली तो उसने नीचे देखा और शोर मचाने शुरू कर दिया, रोने पीटने लगी। ख्वाहिन हैरान हुआ कि मेरी बीवी को क्या हो गया है। जब औरत नीचे उतरी तो उसने अपने ख्वाहिन से झगड़ा करना शुरू कर दिया कि जब मैं ऊपर खजूरें उतार रही थी तो मैंने नीचे देखा तो तुम्हें एक औरत के साथ जिन्ना करते हुए पाया। मुझे बताओ वह कौन थी। ख्वाहिन ने उससे बहुत यकीन दिलाया कि यहाँ मेरे सिवा दूसरा कोई नहीं था। मैं कैसे औरत से बदकारी कर सकता हूँ। वह औरत कहने लगी, चलो मेरी आँख ने गलत देखा होगा, मैं तुम्हारी मोहब्बत की वजह से तुम्हारी बात को मान लेती हूँ। बात आ गई। चंद महीनों के बाद एक दिन औरत ने नौजवान से को कहा कि हमारे घर करीब किसी जगह आकर छिप जाना, मैं अपने ख्वाहिन को खजूर के पेड़ पर चढ़ाऊँगी। जब वह ऊपर पहुँच जाए तो तुम अचानक आकर मुझसे बदकारी कर लेना और भाग जाना। यह सब तय करने के बाद औरत ने ख्वाहिन के लिए लजीज खाना बनाकर पेश किया और कहा, अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत है तो आज अपने हाथों से इस पेड़ की खजूरें तोड़कर खिलाओ। ख्वाहिन ने बात मान ली और रस्सी नुमा कमंद के ज़रिए पैर के ऊपर चढ़ गया। जब फल तोड़ने लगे तो औरत ने नौजवान को इशारा किया तो उसने औरत के साथ बदकारी शुरू कर दी। जब ख्वाहिन खजूर तोड़ चुका तो उसने नीचे देखा कि
کوئی مرد اس کی بیوی کے ساتھ زنا کر رہا ہے۔ اس نے چیخنا، شور مچانا شروع کر دیا۔ نوجوان اپنا کام پورا کرتے ہی بھاگ کھڑا ہوا۔ جب خائن نیچے اترا تو اس نے بیوی سے کہا، بتاؤ تمہارے ساتھ زنا کرنے والے کون تھا؟ وہ کہنے لگی، تمہارا دماغ چل گیا ہے، یہاں تو کوئی مرد نہیں تھا۔ جب خائن نے کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے سارا منظر دیکھا ہے، تو عورت کہنے لگی کہ ہاں، جب کچھ دن پہلے میں پیر پر چڑھی تھی مجھے بھی ایسا ہی نظارہ نظر آیا تھا، مگر میں نے تمہاری بات کو قبول کر لیا تھا، اپنی آنکھوں پر اعتبار نہ کیا۔ مجھے لگتا ہے کہ اس پیر پر اثرات ہے جس کی وجہ سے چڑھنے والے کو ایسے محسوس ہوتا ہے۔ آپ بھی آنکھوں پر مٹی ڈالو اور میری بات کو سچ تسلیم کر لو۔ خائن نے بات مان لی۔ عورت خائن کے سامنے بدکاری کر کے بھی سچی بن گئی۔ اسے کہتے ہیں تمہارے مکر بہت بڑے ہیں۔ تیسری نمبر، ایک عورت بد کردار تھی اور اپنی راز کی باتیں اپنی سہیلی کو بتا دیتی تھی۔ اس کی سہیلی نے اسے بہت سمجھایا کہ غیر مرد سے تعلق حرام ہے، تم گناہ کرنا چھوڑ دو۔ وہ عورت باز نہ آئی، بلکہ جب بھی گناہ کرتی اس کی تفصیل اپنی سہیلیوں کو آ کر بتاتی۔ اس کی سہیلی نے عورت کے خائن کو اشاروں میں بتا دیا کہ اپنی بیوی کی فکر کرو، یہ راستے سے بھٹک گئی ہے۔ عورت ایسی جوان، جور اور مکار تھی کہ اس نے اپنے خائن کے ذہن میں بٹھا دیا کہ مجھ جیسی نیکوکار عورت شاید کوئی ہوگی۔ جب سہیلی نے بار بار خائن کو بتایا تو خائن نے کہا، اگر میں اس عورت کی زبان سے واقعہ سن لوں تو اس کی خبر لوں گا۔ سہیلی نے کہا، بہت اچھا، آپ میرے گھر میں آ کر پردے کے پیچھے بیٹھ جانا، میں تمہاری بیوی سے ساری داستانہ پوچھوں گی، جب وہ سنائے گی تو آپ خود بھی سن لینا۔ مرد نے کہا، بہت اچھا۔ سہیلی نے ایک دن اس عورت کے خائن کو پردے کے پیچھے چھپا دیا اور عورت سے کہا کہ آج مجھے تفصیل سے بتاؤ کہ تم اپنے آسانہ کے ساتھ کیسے وقت گزارتی ہو۔ عورت نے اسے ایک ایک بات کی تفصیل بتائی۔ اچانک مرد کو ہلکی سی کھانسی ہوئی تو عورت کو صبح پڑ گیا کہ پردے کے پیچھے کوئی موجود ہے۔ اس نے اپنی داستان جاری رکھی اور سارا واقعہ سنا کر کہنے کہ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ سہیلی نے پوچھا، کیا مطلب؟ کہنے لگی، میں نے تمہیں ایک خواب سنایا ہے، خواب دیکھنے کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ اتنے میں خائن نے پردے کے پیچھے سے آ کر کہ کیا تم نے جو کچھ بتایا وہ حقیقت ہے؟ کہنے لگی، ہرگز نہیں، خواب کی باتیں ہیں، اور خواب تو کسی طرح کا بھی ہو سکتا ہے۔ خواب دیکھنے پر اللہ تعالیٰ پکڑ نہیں کرتا، آپ کیسے میری گرفت کر سکتے ہیں؟ خائن شرمندہ ہوا اور بدکاری کے باوجود مکاری کی وجہ سے غالب آ گئی۔ چوتھی نمبر، ایک عورت گاؤں سے تانگے پر سوار ہوئی کہ مجھ سے شہر جانا ہے۔ راستے میں تانگے والے کا دوست ملا جس نے اسے قرض کے 2000 روپیہ ادا کیے۔ عورت نے دیکھ لیا کہ مرد پیسے کس جیب میں ڈال رہا ہے۔ جب شہر پہنچے تو تانگے والے نے عورت سے کہا، مجھے 10 روپے کرایہ ادا کرو۔ عورت کہنے لگی، مجھے واپس بھی جانا ہے، میرا چھوٹا سا کام عدالت میں ہے، انتظار کر لو، تمہیں واپسی پر سواری مل جائے گی۔ تانگے والا راضی ہو گیا۔ عورت نے تانگے والے سے کہا کہ میرا عدالت میں ایک معاملہ ہے، اگر آپ قاضی کے سامنے جا کر یہ الفاظ کہہ دے کہ میں نے تمہیں 3 طلاقیں دی تھی، واپسی کا کرایہ بھی ادا کروں گی اور 100 روپے زیادہ بھی دوں گی۔ مرد لالچ میں آ گیا، اس نے عدالت میں جا کر بیان دے دیا۔ عورت نے جھوٹ موٹ رونا شروع کر دیا۔ مرد طلاق کے الفاظ کہہ کر واپس جانے لگا تو عورت نے قاضی سے کہا، اس آدمی نے مجھے طلاق تو دے دی، آپ اسے مجھے 2000 روپے مہر حق دلوائے۔ قاضی نے مرد سے کہا کہ عورت کو 2000 روپیہ مہر کے حق ادا کرو۔ اس نے کہا، یہ تو میری بیوی نہیں ہے۔ عورت نے کہا کہ پیسے بچانے کے لیے ایسا نہیں کر سکتے، تمہاری فلاں جیب میں پیسے موجود ہے، میں تمہاری بیوی ہوں، مجھ سے تمہاری ہر بات کا علم ہے۔